अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सच टीवी। प्रोग्राम चौपाल के साथ मैं हूं मिनहाज मूसवी। नाजरीन, आलमी इक्तिसादी इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान माशी लिहाज से मुस्तहकम होता जा रहा है। ये आलमी सर्वे की जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक हम आपको बता रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज़ है वो ये है कि अब भी एक आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी नहीं आई है। गुर्बत की सतह जूं के तू है और दो वक्त की रोटी जो जिन्हें मुयस्सर नहीं, उस पर अगर हम बात करें तो उसमें भी कोई बेहतरी नहीं आई है। शायद बहुत से लोग मेरे इस राय से इख्तलाफ करें, लेकिन इन मामलात के बरक्स अगर हम आलमी इक्तिसादी रिपोर्ट्स को देखते हैं तो वो ये इंकशाफ करते हैं कि गुज़श्ता 5-6 साल के दौरान पाकिस्तान माशी लिहाज से कदरे मुस्तहकम हुआ है और पाकिस्तान का रेट भी काफ़ी मजबूत होता जा रहा है। लेकिन सवाल ये है कि ये जो माशी तरक्की रिपोर्ट्स में हमें नजर आ रही है, इसके असरात निचली सतह पर, अवामी सतह पर मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे। साथ पे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के हवाले से कि बुनियादी जो जिम्मेदारियां हैं इदारों की वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तान में सतह गुर्बत से नीचे जो जिंदगी गुजारे हैं उनके मेयार जिंदगी को बेहतर करने के लिए बुनियादी जरूरियात को मलहूज़ खातिर रखते हुए किस किस्म के इक़दाम हो रहे हैं, इस पर भी हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से कबल मैं अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ आपके सामने कराया देता हूँ। मेरे पहले मौजूद मेहमान अतीक उर रहमान साहब, सर बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होंगे। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। एक्टिविस्ट के तौर पर देखना चाहें तो ये बुनियादी हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद करते हुए नजर आते हैं मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर और इनकी खिदमात भी हैं। उसके अलावा थैलेसीमिया के हवाले से बड़ा वर्क है इनका। बहुत शुक्रिया सर आपका, आप हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक होंगे। शहबाज इस्लाम साहब, सर आपका भी बेहद शुक्रिया। आप यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं सुई सदर्न गैस कंपनी को, आप कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन को देख रहे हैं अगर मैं गलती पर ना हूं तो। सर बहुत शुक्रिया। उनके साथ मौजूद हैं सलवा ज़ैनब साहिबा, आप एमएलसी को यहाँ रिप्रेजेंट कर रही हैं, थैंक यू वेरी मच। और अफशा जलील साहिबा, आप मरकज़ उम्मीद को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही हैं। यानी कि ये तमाम शख्सियात अपने अंदर एक जिम्मेदार शहरी के तौर पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे और हर एक का अपना एक दायरा इख्तियार है। उस दायरे इख्तियार में रहकर किस तरीके से आम आदमी की जिंदगी को बेहतर करने के लिए उनकी जरूरियात को मद्देनजर रखकर किस किस्म के इकदाम, किस किस्म की पॉलिसीज बना रहे हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। सर पहले तो अतीक साहब आपसे मैं जानना चाहूंगा, आलमी सर्वे रिपोर्ट्स कुछ कहती हैं और ग्राउंड्स पे जाकर देखें तो हकीकत कुछ और नजर आता है। पाकिस्तान के अवाम का सतह गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने वालों की जिंदगी में कोई बेहतरी नहीं आई है। रिपोर्ट्स और हकीकत क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया मिनाज, आपने माशी बात भी की और सीएसआर की बात भी की। तो माशी तौर पे बेशक पाकिस्तान बहुत बेहतर हो गया और उसकी रैंकिंग भी काफ़ी इम्प्रूव हो रही है, लेकिन अभी भी हम एक ऐसी नेशन है जो बिलो पॉवर्टी लेवल है। मिलियंस ऑफ पाकिस्तानीज अभी भी एक वक्त का खाना खाते हैं और मिलियंस ऑफ पाकिस्तानी हैं जिनको छत नसीब नहीं है, उनके बच्चे स्कूल नहीं जा सकते और उनको हेल्थ सर्विसेज नहीं मिलती। ये बात बताना बहुत ज़रूरी है कि हेल्थ सर्विसेज हमारे यहाँ जो है वो मिस मैनेजमेंट का शिकार हैं, करप्शन का शिकार हैं और लोगों को हेल्थ सर्विसेज अच्छे तरीके से मैसर नहीं है। जहाँ तक सीएसआर की बात है तो सीएसआर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिसके लिए शहबाज भाई अपने इदारे को रिप्रेजेंट करते हैं और उसको हेड भी करते हैं, तो वो भी आपको बताएंगे। मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि सीएसआर एक मिरेकल है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक मिरेकल है। जहां इतना कुछ बुरा हो रहा हो हेल्थ सर्विसेज में और एसेंशियली एक एजुकेशन सर्विसेज में, वहां सीएसआर ही आगे आकर के ये परफॉर्मेंस देता है और इस नादारों को हेल्प करता है। गो के पाकिस्तान के एक आम शहरी को हेल्थ अगर मिलती है तो वो सीएसआर सपोर्ट से मिलती है, अगर उनको एजुकेशन मिलती है तो सीएसआर सपोर्ट से मिलती है। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से लेकर चलना चाहिए कि सीएसआर सपोर्ट जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इस सीएसआर सपोर्ट को ही लेकर आज पाकिस्तान में तमाम एडवांसेस हो रहे हैं और इसमें बहुत सारी माइक्रो फाइनेंसिंग में भी, जो आगे जाके हम बात करेंगे, उसमें भी डेवलपमेंट हो रहे हैं और सेल्फ फाइनेंसिंग में भी सीएसआर के तहत सपोर्ट्स मिल रही हैं। थैंक यू। मैं एज ए सिर्फ माहिर माशियात के लिहाज से भी सवाल आपकी खिदमत में रख रहा हूँ, क्या वजह क्या है कि जब माशी तौर पर हम मुस्तहकम हो रहे हैं तो देखिए, मुस्तहकम से मुराद ये होता है कि इंसान की जिंदगी में, शहरी की जिंदगी में बेहतरी आए। हुकूमत मुस्तहकम जरूर हुई है, मालियाती इदारे बेहतर जरूर हुए, लेकिन एक आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी ना आने की वजह क्या है? एक आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी न आने की सबसे बड़ी मेन रीज़न ये है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं
وہ بڑی ان وائٹل سی ہیں, بڑی ان کمپرومائزنگ قسم کی ہیں. اس میں ایک بہت بڑا گیپ ہے, کوئی بہت امیر ہے اور کوئی بہت غریب ہے, اور مڈل کلاس کا جہاں پہ دھیان نہیں جاتا جس کنٹری میں, وہ کنٹری ڈیواسٹیشن کی طرف جاتی ہے. ہمارے ملک میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم نے مڈل کلاس کی امپروومنٹ پہ دھیان نہیں دیا, اس کو پرابلم میں ڈالا, اور وائٹ کالر ہمیشہ ایک بڑی پریشانی کی صورت میں رہتا ہے. اس کا صورتحال یہ ہے کہ آپ اگر دیکھیں تو پاکستان کے جو مین کاروباری لوگ ہیں وہ ایس ایم ایز ہیں. ایس ایم ایز پاکستان کے 90% کمپوننٹ ہیں, 40% جی ڈی پی گروتھ میں حصہ لیتے ہیں, لیکن وہ بہت زیادہ پرابلم ہے, گورنمنٹ ان کی طرف دھیان نہیں دے رہی ہے. تو معاشی لحاظ سے اگر آپ اپنے مڈل کلاس کو امپروو نہیں کریں گے تو وہ ہیلتھ سائڈ ویک ہوگی, اور جب وہ ہیلتھ سائڈ ویک ہوگی تو وہ امپروومنٹ آپ کو نہیں دے سکے گی جس امپروومنٹ میں اکنامک گروتھ میں ضرورت ہے. وی آر ناٹ اسٹل اے ہیلدی نیشن. ایک ہیلدی نیشن ہونے کے بعد ہی ہم اپنی اکنامک گروتھ کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم پراسپیرٹی کی طرف جا رہے ہیں. دس از اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن. اگین سی ایس آر کمز ان بٹوین, اور وہ ان تمام چیزوں میں بہت سارے اپنے کنٹریبیوشن کرتی ہے, جو شہباز بھائی آپ کو زیادہ بہتر سے بتا. شہباز بھائی, ہیلدی ریشن میں کیا پرابلمز کیا ہیں, کہ کیوں ہم اس معیار پہ نہیں اتر رہے ہیں کہ جو ایک اسٹینڈرڈ دنیا نے اپلائی کیا ہے کہ وہاں کے عوام کو یہ حقوق میسر ہونے چاہیے. پاکستان میں بدقسمتی یہ ہے کہ حکومتیں کوئی سی بھی آئیں, چاہے ملٹری کی ڈکٹیٹرشپ یہاں پر ہو یا ڈیموکریسی یہاں پر ہو, لیکن ایک عام آدمی ہمیشہ سے یہ سوال کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ مجھے صاف پانی میسر نہیں ہے, مجھے ہیلتھ کی فیسلٹیز مجھے میسر نہیں, میرے بچے اسکول نہیں جاتے ہیں. فنڈز بھی ہوتے ہیں, بعض دفعہ فنڈنگ بھی ہوتی ہے, لیکن مسائل ایڈریس نہیں ہو رہے ہوتے ہیں. دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا ملک انڈر ڈیولپ کنٹری سے ڈیولپنگ کنٹری کی طرف جا رہا ہے. اب اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ساری فیسلٹی جو ڈیولپ کنٹری میں موجود ہے وہ موجود ہو یہاں پہ, تو اٹس پریکٹیکلی امپاسبل. ہم سب بات کر رہے ہیں کہ چونکہ ہم انڈر ڈیولپ سے ڈیولپنگ کنٹری کی طرف چلے گئے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اس ڈیولپ کنٹری میں بھی جائیں گے, لیکن اس سب چیزوں کے لیے جو آپ ایشو بیان کر رہے ہیں اس میں گورنمنٹ کا رول ہوتا ہے. انفارچونیٹلی گورنمنٹ کلیکٹیولی وہ رول پلے نہیں کر پا رہی ہے, جس کی وجہ سے یہ جو این جی اوز ہیں ان کو اپنا رول پلے کرنا پڑ رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں, ہم ایدی صاحب کو ٹریبیوٹ دے رہے تھے, تو ہماری آرگنائزیشن میں ایک صاحب نے آ کے کہا کہ ایدی صاحب پیدا ہی ہمارے جیسے ملکوں میں ہو سکتے ہیں جہاں پہ گورنمنٹ کام نہ کر رہی ہو اور ایسے لوگ پیدا ہو کے کام کریں. اٹس ویری انفارچونیٹ. ہیونگ سیڈ دس, یہ بھی سمجھنے کی آپ کو ضرورت ہے کہ آرگنائزیشنز اب سمجھنا شروع ہوئی ہیں کارپوریٹ ورلڈ کہ ان کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا اس ملک کے ان پرابلمس کو دیکھنے کے لیے. ہیلتھ پرابلمس, ایجوکیشن پرابلمس, کمیونٹی ڈیولپمنٹ پرابلمس, ان سب چیزوں کو کارپوریٹ ورلڈ کو دیکھنا پڑے گا, بیکاز اگر کارپوریٹ ورلڈ نہیں دیکھے گی تو یہ اور کوئی اس کو نہیں آگے کر سکتا. آج آپ کو نظر زیادہ اس لیے آنے لگا ہے یہ پرابلمس کیونکہ یہ تھینکس ٹو میڈیا ہمیں یہ زیادہ نظر آنے لگا ہے کہ یہ پرابلمس پہلے بھی موجود تھے. تھر میں بری حالت تھی تو پہلے بھی تھی, اب بھی ہے, اس سے زیادہ بری نہیں ہوئی جتنی پہلے تھی, کیونکہ اب تھر میں جا کے کچھ لوگ کام کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ہر جگہ, مطلب یہ ایم ایل سی جا کے ایسی جگہوں پہ کام کر رہے ہیں جہاں پہ جب میں گیا تو میں کہتا یہاں کون آگے کام کرتا ہوگا. سو دے ور ڈوئنگ اٹ پہلے بھی, آج بھی کر رہے ہیں. آج کارپوریٹ ورلڈ کے ہیلپ کی وجہ سے وہ زیادہ بہتر کر پا رہے ہیں, لیکن اگین اتنے سالوں کی پرابلم اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ 2-4 سالوں میں سالو ہو جائے تو اٹ ول ناٹ بی پریکٹیکلی پاسبل. پرسنٹیج کیا ہے کارپوریٹ ورلڈ کی جو آپ بات کر رہے ہیں ان کی ہیلپ کی, کیا کس طرح کام کر رہی ہے؟ دیکھیں, ایگزیکٹ پرسنٹیج دینا تو اٹ وڈ ناٹ بی پریکٹیکلی پاسبل, لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ آرگنائزیشنز نے اپنے 1% سے لے کے ایون 6-7% آف دا پروفٹ دینا شروع کر دیا ہے سی ایس آر میں. اب یہ سی ایس آر کہاں لگا رہے ہیں آرگنائزیشنز, جیسے میں اپنی آرگنائزیشن کے بارے میں بتا دوں, ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ان این جی اوز کے تھرو لگائیں, بیکاز ہم خود نہیں جا کے ایجوکیشن دے سکتے, تو ہم ان آرگنائزیشنز کے تھرو کام کریں جو ریناؤنڈ ہو. مثال کے طور پہ یہ 2 آرگنائزیشن یہاں بیٹھی ہے, ہم ایم ایل سی کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں, ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اور ہم مرکز امید کے ساتھ بھی کرتے ہیں, بیکاز وی فیل دیٹ دیز آر گڈ آرگنائزیشنز اینڈ
اور یہ جہاں ہم انویسٹ کرنا چاہتے ہیں وہاں یہ کریں گے. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے انویسٹ کیا ہے وہ صحیح طریقے سے خرچ بھی ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے, اور یہ ساری آرگنائزیشنز کر رہی ہیں. سو بٹ اگین دس پرسنٹیج از انکریزنگ ایوری ڈے, اور کارپوریٹس اس میں اور مزید آتی جا رہی ہیں, اور انشاءاللہ یہ نیٹ بیس اچھا بڑھتا سر, رہے گا. میں کوسچن میرے ذہن میں آیا, کیونکہ عموماً پرابلمس یہ ہوتی ہیں کہ فنڈنگ کے لحاظ سے بے تحاشا فنڈنگ انٹرنیشنل ادارے بھی کر رہے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر. ہیلتھ سیکٹر پہ بھی, ایجوکیشن کے اوپر بھی, ریموٹ ایریاز کے اوپر بھی بہت فنڈنگ ہے. اگر اس کو ہم کاؤنٹ کریں تو اربوں ڈالرز اب تک جو ہیں, لیکن اس کے باوجود تھر جیسے مسائل آج سے 5 سال پہلے میڈیا پہ ہم نے ایڈریس کیے, ویسی مسائل آج بھی فیس کر رہے ہیں. یا اسی طریقے سے دیہات میں جو مسائل عوام کو درپیش ہیں, لوگوں کے پاس پینے کو صاف پانی اب بھی اس لیول کا, جس طرح کی میں فنڈنگ کی میں بات کر رہا ہوں کہ جس طرح کی کارپوریٹ سیکٹر کام کر رہا ہے, کیا چیک اینڈ بیلنس بھی ہوتا ہے کہ جن اداروں کو آپ سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ ادارے پراپرلی کام کر بھی رہے ہیں یا نہیں؟ اچھا, یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. شاید میڈیا کو میں بکتا وہی ہے جو کہ برا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ تھر میں آج سے 5 سال پہلے جو حالات تھے وہ اب بھی ہے. تھر میں بہت بہتر حالات ہیں پہلے سے. میں آپ کو بتاؤں, ہم نے وہاں جا کے سولر پمپ بھی, پانی کے پمپ بھی دیے ہیں, سولر لائٹس بھی دیے ہیں. اینگرو وہاں پہ بہت کام کر رہا ہے. تھر میں کول پہ کام ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے بہت انویسٹمنٹ وہاں پہ ہو رہی ہے. تو لیکن وہ کوئی نہیں دکھا رہا. سو ایسا نہیں ہے کہ حالات بہتر نہیں ہو رہے, حالات بہتر ہو رہے ہیں. جہاں آپ نے یہ کہا کہ چیک کرنا, ایگزیکٹلی ہم یہی کہہ رہے ہیں. ہم اسی لیے کوشش کرتے ہیں کہ ان آرگنائزیشنز کے پاس جائیں, اسٹیپ نمبر 1, کہ جس میں ہمیں یہ پتا ہو کہ وہ ریناؤنڈ آرگنائزیشنز ہیں اور وہ بہتر کام کر رہے ہیں. سیکنڈریلی ہم انویسٹمنٹ کر کے چھوڑ نہیں دیتے, ہم اس کو مانیٹر بھی کرتے رہتے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ پیسے جو ہم نے جو دیا تھا وہ وہیں لگایا کہ نہیں لگا. اور ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ اگر ہم نے 3 سال کا کانٹریکٹ کسی سے کیا ہے اور پہلے سال ہمیں محسوس ہوا کہ اس نے صحیح طرح کام نہیں کیا ہے, تو وی اسٹاپ دا CSR investment there and we investment somewhere else. عتیق صاحب, میں آتا ہوں آپ لوگوں کی طرف میں آتا ہوں. اچھا, کام کی بات ہو رہی ہے, این جی اوز جس طریقے سے کام کر رہی ہے اس میں اچھے بھی ہوں گے یقیناً اور برے بھی ہوں گے, لیکن ایک سوال یہ ذہن میں آتا ہے کہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ کام کی نوعیت کو اور پھر جس طرح رجسٹرڈ تعداد این جی اوز کی بڑھتی جا رہی ہے, تو کام میں بہتری آ رہی ہے, تو پھر یہ این جی اوز نئے ناموں سے جو نظر آ رہے ہیں ان کی ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے؟ دیکھیں, معاشی طور پہ اگر بہتری ہوتی نظر آ رہی ہے تو میں ریپیٹ کروں گا, وہ بے شک اپنی جگہ پر ہے. لیکن جو ہمارے ہیلتھ سیکٹر ہیں, جو میجر ہے ہمارا کمپوننٹ, یا کمیونٹی ڈیولپمنٹ ہے, یا ایجوکیشن ہے, اس میں کوئی خاطر خواہ ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی. گورنمنٹ از ناٹ اسٹل سیریس. پہلے کی گورنمنٹس بھی کوئی اتنے سیریس نہیں لیتی. 0.8% آپ ہیلتھ کا بجٹ دیتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اس میں تمام کام کر لیں گے؟ لوگوں کو علاج دے دیں گے, لوگوں کے ہارٹ اٹیکس دور کر دیں گے, آپ لوگوں کے پولیو کی چیزیں دور کر دیں گے, آپ لوگوں کے تھیلیسیمیا بلڈ ڈس آرڈرز کو آپ نہیں کر سکتے. آپ وہ تو ایڈمنسٹریٹو ایکسپنسز پورے نہیں کر پاتے, سیلریز نہیں پوری کر پاتے. اسی طرح ایجوکیشن کا حال ہے. تو اگر این جی اوز نہ ہوں اور شہباز اسلام صاحب جیسے SSGC جیسے ادارے نہ ہوں, تو کارپوریٹ ورلڈ اگر نہ آئے, تو آج غریب کو یہ علاج نہیں ملے گا ہمارے ملک میں. یہ کارپوریٹ ورلڈ کا ہی آنا ہے جو CSR اور CSI, کارپوریٹ سوشل انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے, وہ آگے آتی ہے. اور آج کا انسان پاکستان میں جینے کے اور سانس لینے کے قابل ہے. یہ صرف اسی وجہ سے کہ CSR سپورٹ ہے. میں نے آپ سے کہا اور میں پھر کہتا ہوں کہ CSR ایک میریکل ہے ہمارے لیے, اور اس میریکل کا فائدہ یہ ہے کہ ہم اپنی ہیلتھ کنڈیشنز کو این جی اوز کے تھرو اور ایجوکیشن کو این جی اوز کے تھرو ہی کر رہے ہیں. اگر گورنمنٹ اس میں کام کرنے میں کامیاب ہوتی اور لوگوں کو ہیلتھ کنڈیشنز اور سروسز مل رہی ہوتی لائک ادر کنٹریز, ٹھیک ہے ہم ایک انڈر ڈیولپ کنٹری ہیں, ہم وہ ڈیولپ کنٹریز یورپ, امریکہ, آسٹریلیا اور کینیڈا کی مثال نہیں لے سکتے, لیکن اسٹل آپ افریقہ کو دیکھ لیں. افریقہ ایک نیا ایونیو ہے دنیا کے سامنے, لیکن آپ دیکھیں انہوں نے بہت تیزی سے, آپ روانڈا لے لیں, ایتھوپیا لے لیں, جو یو جسٹ نیم اٹ, کینیا لے لیں, تنزانیہ لے لیں, میں تو ملتا رہتا ہوں ان سب لوگوں کے ساتھ. دے آر ڈیولپنگ دیئر ہیلتھ کنڈیشنز. اپنے کامن آدمی, اپنے مڈل کلاس آدمی جو اس کو افورڈ نہیں کر سکتا, اس کو ایک سکون دینے کی کوشش کرتے ہیں, اپنی ایک ہیلدی نیشن بنانے کی کوشش کرتے ہیں. بہت ضروری ہے کہ گورنمنٹ ہماری ان باتوں کو سن کر اگر کوئی
समझ आ रहा है तो अपने इस आने वाले बजट में इस बार हेल्थ के बजट को और एजुकेशन के बजट को सबसे ज्यादा रखे ताकि इसको बीमार नेशन बने। ठीक है, मैं ब्रेक ले रहा हूँ सर। ब्रेक के बाद मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा। जब अगले मरहले में आपकी तरफ आऊंगा तो सवाल मैं आपके सामने जरूर रखूंगा कि कैसे प्रेशराइज किया जाए गवर्नमेंट को, कि उन्हें बताया जाए कि तरजीहात क्या होनी चाहिए। नाज़रीन, एक मुख्तसर सा वक्फा ले रहे हैं और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमारे साथ रहे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जनाब जी, किस तरह एक आम आदमी के मसाइल को समझा जा सकता है और उसे एड्रेस करने के लिए कॉर्पोरेट सेक्टर को और साथ में जिनकी बुनियादी जिम्मेदारी है गवर्नमेंट की, उन्हें कम्युनिकेट किया जाए और उन दोनों का एक ऐसा जो है इश्तराक हो कि जिससे मसाइल हल होते हुए नजर आए। तो कैसे इन चीज़ों को मैनेज करती हैं? सबसे पहले तो मैं ये बात करूँ कि ये सेहत और तालीम जो है वो बुनियादी हक है किसी भी इंसान का, और हुकूमत का ये फ़र्ज़ है कि हर बंदे को ये मैसर हो। और अनफॉर्चुनेटली गैप आ जाता है, ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं आता। इकॉनमी जाहिर सी बात है ग्रो कर रही है, लेकिन ट्रिकल डाउन इफेक्ट नीचे तक नहीं आ रहा। प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई होती रहती हैं, जहाँ पे गैप्स आते हैं वहाँ पे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बजट से हमारे जैसी एनजीओ दूर दराज के इलाकों में जाके काम करते हैं। और बहुत दफ़ा ये होता है कि जब जैसे शहबाज साहब ने कहा था कि अच्छा काम हो रहा होता है तो शायद वो दिखाया नहीं जाता, वो क्योंकि बिकता नहीं है। सो जब अच्छा काम होता है तो बहुत अच्छा काम होता है, और जब बुरा काम होता है तो बहुत बुरा काम होता है। आम आदमी तक चीज़ें पहुँचती हैं, चेक एंड बैलेंस के सिस्टम्स भी हैं, रिपोर्टिंग के सिस्टम्स भी हैं, और वो प्रॉपरली आपको फॉलो करना पड़ता है, तभी आप एक अपना इदारा आपका एक अच्छे इदारे के तरह से पहचाना जाता है। सो दैट्स ऑल आई विल से। आप मेन फोकस क्या रखा है आपने? हम लोगों का मरी एडलेट लेप्रेसी सेंटर पिछले 60 साल से काम कर रही है इस पाकिस्तान के अंदर। और यहाँ पे मैं ये बताना जरूर चाहूंगी कि जो इदारा है हमारा, एक जर्मन खातून ने कायम किया था। तो जर्मनी से एक खातून यहाँ पे आई, तकरीबन 50 साल 40 साल हमें यूरोपियन कंट्री से इमदाद आती रही। उसके बाद कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जब ज़्यादा सामने आया और कॉर्पोरेट्स ने अपना किरदार अदा करना शुरू किया, तो पिछले 10 साल से हम लोगों को कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बजट से अच्छा खासा उस चीज़ को कवर किया है। सो अब हमारी जो बैरूनी इमदाद है वो 60% पे चलेगी, और 40% हमें अपने मुल्क से अपने मुल्क के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए पैसा मिल रहा है। गो के मैं अभी भी ये कहूँगी कि जो काम हम कर रहे हैं वो हुकूमत का काम है, सेहत हुकूमत का काम है। हम लोग जजाम के मरीजों के साथ काम करते हैं, टीबी के मरीजों के साथ काम करते हैं, और आंखों की बीमारियों का इलाज करते हैं। अच्छा, और सारा काम मुफ्त कर रहे हैं। बिल्कुल। एक तरफ आप लोग इक़दामात कर रहे हैं टीबी के मर्ज पे, जजाम के मर्ज पे, हेपेटाइटिस बी और सी के ऊपर भी बहुत काम हो रहा है। दूसरी तरफ अगर हम देखें कि लोगों को पीने का साफ पानी मुयस्सर ना हो तो बीमारियों में तो इजाफा होगा। मेन फोकस हम क्यों नहीं करते हैं कि जहां हम टीबी के मर्ज को तशखीस करें कि उसकी वजूहात क्या है, पहला काम वहां हो। तो वो उसके लिए लाजमत एक बहुत बड़ा बजट चाहिए कि आप एक तरफ मरीजों की देखभाल करें और दूसरे उस जड़ को पकड़ें कि जहां से मरीज जो मजीद आने के चांस है उसको रोका जाए। तो ये मुमकिनात में से है। देखें, हर इदारे की अपनी अपनी एक फोटे होता है, खसूसियत होती है जिस पे वो काम करते हैं। हर इदारा हर कुछ नहीं कर सकता। तो वो कहते हैं जब बहुत सारे लोग मिलते हैं तो कारवान बनता है। जिसका जो काम है वो अपना काम अगर अच्छे तरीके से अंजाम दे दे तो ये गंदे पानी का मसला भी हल हो जाएगा, सेहत का मसला भी हल हो जाएगा, और तालीम का मसला भी हल हो जाएगा। दैट्स ऑल आई विल से, क्योंकि जिसका जो काम है वो वही करेगा। हमारा काम सेहत का है, लेकिन हमने जब 2005 में जलजला आया तो इतना ट्रस्ट था डोनर्स का कि उन्होंने कहा कि आप रीबिल्डिंग का प्रोसेस शुरू करें कश्मीर के अंदर। तकरीबन हमारे 80-85 सेंटर्स वहाँ उस जलजले में तबाह हो गए। हमने रीबिल्डिंग का प्रोसेस शुरू किया। फिर उसके बाद जब लगातार फ्लड्स आए सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर अर्थक्वेक आया दोबारा, तो हम लोगों ने बहुत सारे घर भी बना के दिए। एज एन एनजीओ हमारा फोटे सेहत है, हमारा फोटे ये नहीं है कि हम लोगों को जाके घर बना के देंगे, लेकिन चूंकि प्रैक्टिसेस अच्छी रही हैं, काम अच्छा रहा है और
काम पहचाना जाता है, लोगों ने एक सक्सेस स्टोरी देखी है, तो ट्रस्ट लेवल इतना था कि हम लोगों को वो सारा काम करने का मौका मिला है. हम लोगों को नहीं पता था किस तरह से रीबिल्डिंग प्रोसेस करना है, किस तरह से लोगों को रिहेबिलिटेट करना है, बट वी एंडेड अप डूइंग इट. ठीक है जी. अफशां साहिबा, आप जिस इदारे को रिप्रेजेंट कर रही हैं, मरकज़ उम्मीद, यहाँ पे ज़्यादातर बच्चे आई थिंक जिस्मानी लिहाज से फिट नहीं होते हैं, ऐसी और जहनी लिहाज से. ये भी अगेन बहुत बड़ा काम है, बहुत मुश्किल काम है. और मैं मिसाल दुनिया की नहीं देता हूँ, यूरोप की मिसाल नहीं दूंगा कि जिन्हें ऐसे बच्चों को या ऐसी फैमिलीज़ को तो स्टेट ऑन करती है. यहाँ तो बदकिस्मती ये है कि ऐसा कोई बच्चा किसी के घर में पैदा हो जाए तो वो वालिदैन उसे ऑन नहीं कर रहे होते हैं. एग्जैक्टली. तो किस तरीके से आप ऐसे बच्चे को अपने पास लेके आती हैं, फिर उसे उस मेयार पे उतार रही हैं कि जो माशरे में जाकर वो कारआमद बने. कारआमद अगर माशरे के लिए नहीं बना तो सिर्फ अपनी ज़ात के लिए तो वो एक कारआमद शहरी बने. मरकज़ उम्मीद इटसेल्फ जिन बच्चों के लिए काम करता है, उसने बताया कि मरकज़ उम्मीद स्पेशल बच्चों पे काम करता है. मोस्टली जो बच्चे मरकज़ उम्मीद में हैं, ये बच्चे अक्सरियत इनमें से जहनी किसी न किसी बीमारी का शिकार, लाइक फॉर एग्जांपल डाउन सिंड्रोम होते हैं, ऑटिस्टिक होते हैं, स्लो लर्नर्स होते हैं, सीपी चाइल्ड तो खैर फिजिकली उसमें आ जाता है. सो मरकज़ ऐसे बच्चों के लिए काम करता है. इनके साथ हम करते हैं कि इनके, जैसे आपने बताया कि अभी कि वो पेरेंट्स अगर किसी के घर में वैसा बच्चा पैदा हो जाए तो वो खुद उसको ओन नहीं कर रहे होते, तो इट्स वेरी ट्रू, ये बात बिल्कुल सही है. क्योंकि ऐसे बच्चे हम खुद अपने सराउंडिंग में देखते हैं तो हम उनसे डर रहे होते हैं, क्योंकि उनके डिफरेंट उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं. जैसे कुछ बच्चे हाइपर एक्टिव होते हैं, वो हाइपर एक्टिव सेंस में होते हैं कि अगर आप उन्हें कोई चीज़ अगर नहीं मिलती है जो वो चाह रहे हैं तो उसमें उनका जो रिएक्शन होता है वो बहुत हाइपर हो जाता है. फिर जब वो हाइपर होते हैं तो फिर उसमें उनकी जो डिफरेंट जो उनकी हालत हो जाती है, वो किसी भी बच्चे को मारेंगे या चीज़ों में तोड़ फोड़ करते हैं. तो फिर ऐसे बच्चे घरों में तो अकोमोडेट पेरेंट्स कर लेते हैं क्योंकि वो माँ बाप हैं, उन्हें बर्दाश्त उनको करना ही है. अल्लाह ताला ने माँ बाप को एक बहुत डिफरेंट दिल दिया है कि वो उनका बच्चा कैसा भी हो उसको वो ओन करते हैं. लेकिन ये बात कि उसको सोसाइटी ओन नहीं कर रही होती. उस बच्चे मतलब रिश्तेदार या बहन भाई छुपा रहे होते हैं इस बात को कि मेरा बच्चा स्पेशल है. तो ये बच्चे ऐसे बच्चे यहाँ पे आते हैं, इनकी हमारी मतलब असेसमेंट होती है, इनकी असेसमेंट करते हैं. उसके बाद इनके मेंटल के हिसाब से हम इनको क्लास में डिवाइड करते हैं. मिसाल के तौर पे मरकज़ उम्मीद में ऐसे बच्चे भी हैं जिसकी उम्र जिस्मानी तौर पे तो शायद 40 साल की होगी, लेकिन दिमागी तौर पे बच्चा 6 साल का है. उसमें वो सिर्फ कुछ नहीं करता, वो मैं उस बच्चे को जब भी देखती हूँ मुझे बहुत हैरत होती है. आपके शायद वो आपके बराबर, ये शायद आपसे बड़े होंगे. वो कहता, उसने सिर्फ ये कहना होता है, मैं आऊँगा, मैं जाऊँगा, वैन आ गई है, मुझे टॉफ़ी चाहिए. अब ऐसे बच्चे को आप मुझे खुद बताएं कि मतलब अगर वो बच्चे ऐसे बच्चे घर में रहेंगे तो उनके साथ फिर क्या होता है कि वो और मजीद अपनी दिमागी जो हालत है उससे और पीछे चले जाते हैं. तो जब तक हम ऐसे बच्चों को ऐसा एनवायरनमेंट नहीं देंगे कि वो अपनी आप को चीज़ें एक्सप्रेस कर सके, स्पेशली मरकज़ में का एनवायरनमेंट बहुत फ्री एनवायरनमेंट है, लाइक बहुत ज़्यादा ये जो खुले इनका मुझे आई डोंट हैव अ वर्ड कि उसको क्या बोलते हैं स्पेसिफिकली, कि उनका जो एनवायरनमेंट है बहुत खुला एनवायरनमेंट है. यहाँ पे आके उनके वो क्लास में ये नहीं है कि वो कैद ही रहें क्लास में. इट्स नॉट नेसेसरी कि वो बस क्लास में ही बैठे रहें, टीचर ने कह दिया ऐसे उठना नहीं है, वो अपनी मर्जी से बैठते हैं क्लास में. क्या जांचा आपने जब ऐसे बच्चे आप एग्जामिन करते हैं कि ये मोस्टली बच्चे पैदाइशी ऐसे होते हैं या सोसाइटी के रवैये की वजह से, घरेलू हालात की वजह से इनके दिमाग पर असर होता है? कुछ बच्चे इसमें दोनों चीजें होती हैं. कुछ बच्चे मतलब पैदाइशी होते हैं, कोई ना कोई जब ड्यूरिंग उनकी मदर जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कोई ना कोई वजूहात होती हैं या कोई मतलब उनकी वजह से या उन पर कोई टेंशन गुजरी होती है तो उनकी उस पर प्रेगनेंसी पे इफेक्ट होता है. कुछ बच्चे ऐसे होते हैं. कुछ बच्चे कभी बचपने में गिर गए या उन पे कोई दिमाग पे चोट लगी या किसी को कोई फिट पड़ा, कोई बहुत तेज बुखार हो गया, इस तरह की हालत होती है. फिर उसके बाद वो फिर उनकी जो वो चीज़ें फिर उनकी मेंटल स्टेट पे इफेक्ट करती हैं, तो उसकी वजह से वो उनमें ये चीज़ स्पेशलिटी कोई ना कोई डेवलप हो जाती है. या तो वो ऑटिस्टिक हो जाते हैं या वो डाउन सिंड्रोम हो जाते हैं या वो सीपी चाइल्ड हो जाते हैं. बच्चा जब बर्थ हुआ तो बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन जब लेटर ऑन जब वो जैसे ग्रेजुअली वक्त आगे बढ़ता गया, कुछ चोट लग गई, ऊपर से गिर गया, दिमाग पे चोट लगी, उस पर ध्यान नहीं दिया पेरेंट्स से, कुछ नहीं हुआ जैसे हम नॉर्मली सब करते हैं, बच्चे को ऐसे इग्नोर कर दिया. उसके बाद लेकिन फॉर द टाइम बीइंग उसके साथ कोई ना कोई इशू आ गया, वो फिर दिमाग उसका बैकवर्ड पीछे ही होता चला गया. ठीक है ज़ैनब साहिबा, और ये सवाल सर आप दोनों के लिए भी है कि जब बुनियादी ज़रूरियात इंसान की पूरी करने के लिए एनजीओस पेश होंगी, लोगों के मसाइल को एड्रेस करने के लिए एनजीओस नेशनली और इंटरनेशनली फंडिंग रेज करेंगे, मसाइल हल करने की तरफ तवज्जो देंगे, रियासत
کو آپ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ اپنی ذمہ داریوں سے آپ بری و ذمہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ صحت اور تعلیم جو ہے وہ بنیادی حق ہے اور حکومت کا فرض ہے کہ وہ ہمیں یہ حق مہیا کرے. اگر یہ نہیں مل رہا تو پھر وہ گیپ آتا ہے اور اس گیپ کو فل کیا جاتا ہے. اور اس میں بہت ساری ایسی اگزامپلز بھی ہیں جہاں پہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں گورنمنٹ کے ساتھ بھی این جی اوز نے کام کیا ہے. اور اس میں ہمارے اپنی این جی او کی اگزامپل ہے کہ جب لیپریسی 1996 میں کنٹرول ہوئی، جزام کا مرض جب 96 میں کنٹرول ہوا، 3 سال پہلے اپنے ٹارگٹ سے WHO کے پاکستان میں کنٹرول ہوا. کیوں ہوا؟ کیونکہ گورنمنٹ کے سٹاف نے ایک این جی او کے ساتھ کام کیا. جتنا سٹاف اس میں انوالو تھا وہ گورنمنٹ کا سٹاف تھا. ہم ابھی بھی کریڈٹ گورنمنٹ کے سٹاف کو دیتے ہیں، لیکن چونکہ وہ گورنمنٹ کے سسٹم سے نکل کے این جی او کے سسٹم کے ساتھ کام کر رہے تھے تو زیادہ تندہی کے ساتھ کام ہوا، اس لیے کنٹرول ہو گیا. اب گیپس ہیں، گیپس فل ہونے چاہیے، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ این جی اوز گورنمنٹ کا کام کر سکتے ہیں. گورنمنٹ بہرحال اسٹیٹ کو رن کرتی ہے، گورنمنٹ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اس میں جیسے عتیق صاحب نے کہا تھا کہ اگر بجٹ ہیلتھ کا کم ہے تو آن پیپر تو ہیلتھ کا سٹرکچر پاکستان کا سب سے بیسٹ ہے، لیکن کیا آیا وہ بی ایچ یو جو کہ ایک دیہات کے اندر ہے اس میں ڈاکٹر ہوتا ہے؟ اس کی فارمیسی میں دوائی ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی ہے. تو پھر لوگ کہاں پہ جائیں گے؟ جی شہباز صاحب. دیکھیے، جو گورنمنٹ کر سکتا ہے وہ تو کارپوریٹ ورلڈ یا این جی اوز نہیں کر سکتے. اور آخر اگر یہ بہتر ہونا ہے تو یہ گورنمنٹ کو ہی کرنا ہے. سو یہ اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. این جی او اور کارپوریٹ ورلڈ اپنا رول اس لیے پلے کر رہی ہیں کیونکہ وہ اس کو فردر ٹرموائل ہونے سے بچا رہی ہیں. بس دیٹس دا اونلی تھنگ. یا کچھ حد تک بہتر کرنے کی کوشش کر رہی ہیں بیکاز وہ بہت بڑا کام ہے، بہت بڑا اسکوپ ہے اگر آپ اس کو صحیح کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس کو آگے دینے سے پہلے میں ایک چیز بتانے کی کوشش کروں گا کہ جو بات آپ کہہ رہے تھے کہ آپ نے سلوا سے پوچھا تھا کہ یہ جو کاز ہے اس پہ زیادہ کام ہونا چاہیے یا ایفیکٹ پہ آپ زیادہ کام ہونا چاہیے. دیکھیں، کام تو دونوں پہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، عتیق بھائی جیسے لوگ اگر تھیریسیمیا وچ از ایفیکٹ پہ کام کر رہے ہیں تو اس کے کاز پہ بھی کام کر رہے ہیں اور وہ اویئرنیس پہ بہت سیریس کام کر رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ لوگ صرف ایفیکٹ پہ کام کر رہے ہیں یا کاز پہ کام کر رہے ہیں. اور ان لوگ بھی ایم ایل سی بھی ہماری ان سے بات بھی ہوئی ہے جہاں پہ ہم نے بات کی ہے کہ مور اینڈ مور اویئرنیس پہ کام کریں تاکہ یہ بیماری کم سے کم ہو. دوسری طرف یہ بتانا بھی بہت ضروری ہے کہ کارپوریٹ ورلڈ صرف انویسٹمنٹ نہیں کر رہی پیسوں میں. کارپوریٹ ورلڈ ایک اور بہت بڑا کام کر رہی ہے اور وہ یہ کر رہی ہے کہ اپنے امپلائیز کو لے کے آتی ہے ان جگہوں پہ اور ان کو کہتی ہے کہ وہ کمیونٹی سروس کریں. بیکاز the more they do community service, the employees become better people and ultimately good organization. So coming back to your question, answer to your question is the bottom line is it has to be done by the government. ہم لوگ صرف اپنا رول پلے کر سکتے ہیں، ہم پریشر گروپ بنا سکتے ہیں، ہم ان کو سمجھا سکتے ہیں، بٹ کلیکٹیولی یہ کرنا گورنمنٹ کو ہی پڑے گا. عتیق بھائی، میں آپ کے جواب لینے سے پہلے وقت بریک کا ہوا ہے، میں چاہوں گا پہلے بریک لے لوں اور اس کے بعد آپ کی گفتگو کو کنٹینیو کریں. ناظرین، ایک مختصر سا وقفہ لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد اپنی گفتگو کو یہیں سے جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. عتیق صاحب، کسی بھی ملک میں زیادہ این جی اوز ہونا یہ پازیٹیو سائن تو نہیں ہے. دیکھیے، جب نیسیسٹی از دی مدر آف ایوری تھنگ، آف ایوری انوینشن. اب ہمارے ہاں جیسے بات ہو رہی تھی اور اتنی خوبصورت گفتگو سارے لوگوں نے کی ہے. دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ تجربہ یہ بتاتا ہے کہ ہمارے ہاں انیشیٹوز کی کمی ہے، ڈرائیو نہیں ہے، اسپارک نہیں ہے. یہ سارا کا سارا ہماری کارپوریٹ ورلڈ نے دیا ہے. میں تھیلیسیمیا پہ کام کرتا ہوں.
بہت تمنا ہے کہ اس ملک سے تھیلیسیمیا مٹ جائے, یہ تھیلیسیمیا فری کنٹری بن جائے, لیکن اس میں کتنے کٹھن مراحل ہیں وہ ہمیں پتہ ہے, قوم سننے کو تیار نہیں ہے. اگر آپ وہ فیگرز لے لیں جو تھیلیسیمک میجرز کے ہر سال ہماری پاپولیشن میں ایڈ ہو رہے ہیں, تو بجائے اس کے کہ وہ کم ہونے کے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اس کا کیا رزلٹ ہے؟ اب جیسے شہباز صاحب ہیں, ایس ایس جی سی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, ہم لوگ بھی ان کے ساتھ پارٹنر ہیں, وہ تھیلیسیمیا ایریڈیکیشن میں ہماری بہت ہیلپ کر رہے ہیں. وی آر پراؤڈ کہ جتنے کارپوریٹس ہمیں مدد کر رہے ہیں اس میں ایس ایس جی سی بھی ایک ون آف آور کمپوننٹ ہے. لیکن بات ساری یہی ہے کہ اگر کام نہیں ہوگا کسی لیول پہ تو پھر بڑی ڈیواسٹیشن ہے. اس ڈیواسٹیشن کو دور کرنے کے لیے, اب میری اگزامپل لے لیں, میں اے ایم ٹی ایف کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, میرا جو ادارہ ہے, ہم تھیلیسیمیا پہ سمجھتے ہیں کہ سب سے بیسٹ کام کر رہے ہیں, بیسٹ پروٹوکولز پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے پروفائل سب سے اچھے ہیں. لیکن یہ سب کچھ کیسے پاسبل ہو رہا ہے؟ ہم فری آف کاسٹ پہ فری میں ہم سروسز دے رہے ہیں بچوں کو, ان کی لائف کی نورشمنٹ میں, ان کی کیئر میں ہم ان کو مدد کر رہے ہیں. یہ سارا کچھ پاسبل سی ایس آر کے تھرو ہی ہے, کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کی سپورٹ کے تھرو ہے. سی ایس آر نہ ہو تو بجھے سے چہرے اور پاکستان کا ہیلتھ سیکٹر ختم ہو جائے گا. سی ایس آر نہ ہو تو ایجوکیشن آگے نہیں بڑھ سکے گی. تو سی ایس آر از این ایکٹیویٹی وچ ہیز براٹ بیک دی لائف انٹو دی لائفز آف پاکستانیز. لیکن عتیق صاحب, میں سوال تو میں پھر بھی اگین وہی کروں گا نا کہ فنڈ نہ ہو, گورنمنٹ کے پاس وسائل نہ ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے. جیسے آپ نے پہلے بھی کہا تھا کہ پیپر میں بجٹ میں فنڈز ہیں, لیکن مقررہ مقام پر وہ فنڈ انویسٹ نہیں ہو رہا ہے. وہ فنڈ حکمرانوں کے, وزراء کے, افسران کے ذاتی خرچ میں, ان کے شایان شان لائف سٹائل کو بنانے کے لیے تو خرچ ہو رہا ہے, جس کے لیے مختص ہے, وہاں پہ رقم نہیں پہنچ رہی ہے. اگر پریشر ڈیولپ نہیں ہوگا, اگر اسی طریقے سے کارپوریٹ سیکٹر یا این جی اوز اپنا کام کرتی رہیں گی اور گورنمنٹ یہ سمجھے گی کہ نہیں جو کام ہمارے کرنے کا وہ جو ادارے کر رہے ہیں, تو ہمارے اوپر پریشر ڈالنے والے بھی کوئی نہیں ہے, تو خاموش رہیں گے. کام کے ساتھ پریشر کیسے جائے کہ گورنمنٹ کو باور کرایا جائے کہ بتائیے جناب یہ فنڈز جو مختص ہوا ہے یہ کہاں خرچ ہوا ہے. مناج, آپ مجھے ایک بات بتائیں, اگر میری ٹانگ ٹوٹ جائے اس کی تکلیف مجھے سب سے زیادہ ہوگی یا آپ میرے دوست ہونے کی وجہ سے اس کو فیل کریں گے نا پین کو؟ تو گورنمنٹ کو وہ پین فیل کرنا چاہیے جو کامن آدمی اس وقت سفر کر رہا ہے, اور وہ کامن آدمی تکلیف اٹھا رہا ہے اپنی ہیلتھ کی. میں نے یہ جملہ بار بار استعمال کیا اور ابھی بھی کرتا ہوں کہ اگر این جی اوز نہ ہوں, اگر کارپوریٹ کی سپورٹ نہ ہو, اگر سی ایس آر اور سی ایس آئی نہ ہو, تو غریب تو علاج کرا ہی نہیں سکتا, وہ تو مر جائے, پھر وہ صرف ایک پڑیا کھا لے اور وہ ہے زہر کی پڑیا, کیونکہ اس کو علاج میسر نہیں. دیکھیے, ہیلتھ سروسز آر ویری امپورٹنٹ. گورنمنٹ کو سیریسلی اس کو لینا ہوگا کہ اس کو اگر پاکستانیوں کو ایک ہیلتھی نیشن بنانا ہے, ایک آدمی سکون سے سو سکے, اگر بیمار ہے تو دوائی کھا سکے, اس کو علاج کی اگر آپریشن کی ضرورت ہے تو اس کو سیٹسفیکٹری وہ علاج مل جائے, تو وہ ایک ہیلدی انسان بن کے سامنے آ سکتا ہے. اگر وہ ایک ہیلدی انسان بن کے سامنے آئے گا تو وہ ایک ہیلدی نیشن پروڈیوس کرے گا. آئی ایم سوری ٹو سے اس پہ کوئی دھیان نہیں دیا جا رہا. میں نے بار بار کہا ہے کہ اس میں ڈرائیو, اسپارک اور انیشیٹو کی کمی ہے. اگر گورنمنٹ اس بارے میں سیریسلی سوچ لے. دیکھیں, پاکستان سے تھیلیسیمیا مٹانا بہت آسان کام ہے. اگر گورنمنٹ سیریسلی ایک سبجیکٹ پہ صرف کام کر لے کہ شادی سے پہلے وڈ بی ہسبینڈ اینڈ وڈ بی وائف ٹیسٹ کرا لیں, اور مائنر تھیلیسیمک سے شادی نہ ہو, تو میجر تھیلیسیمک نہیں پیدا ہوں گے. آپ مجھے بتائیے اس پہ کیا کام ہو رہا ہے؟ سر, افغانستان جیسے ملک کے اندر تھیلیسیمیا, ایران نے تو اس پہ قابو ہی پا لیا ہے. تو ایران از اے تھیلیسیمیا فری کنٹری. سعودی عربیہ اپنی پوری نیشن کو, یو ای سب نے اپنی نیشن کو اسکرین کیا ہے, اینڈ دے آر کمنگ آؤٹ فاسٹلی. ہم صرف ایک ایسے ہیں جو اس تھیلیسیمک ورلڈ میں بڑھتے جا رہے ہیں اور ہمارے پاپولیشن میں اس کا تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. تو دی اونلی سولوشن از کہ ہم اویئرنیس پہ کام کریں اور ہم ٹریٹمنٹ پہ کام کریں. جو بچہ پیدا ہو گیا تھیلیسیمیا کا, اس کو پھینک نہ دیں, اس کو مرنے نہ دیں, اس کو زندگی دینے میں مدد کریں. دس از ویری ڈیفیکلٹ بٹ وی آر ڈوئنگ اٹ. ٹھیک ہے, ہیلتھ اور ایجوکیشن میں بتائیے سی ایس آر کی رسپانسبلٹیز کتنی ہے, کس طرح وہ اپنی پارٹیسپیشن کو یقینی بنا رہا ہے؟ آپ کو ایگزامپلس نظر نہیں آ رہے؟ کیسے کیسے ایگزامپلس ہیں, میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا. اتنی اچھی ایجوکیشن امپارٹ کر رہے ہیں وداؤٹ اینی کاسٹ. ہیلتھ میں آپ کو کتنے سارے ادارے ملیں گے جو وداؤٹ اینی چارجز, فری آف کاسٹ لوگوں کو علاج دے رہے ہیں, اینڈ دے آر ناٹ کمپرومائزنگ آن دا کوالٹی آلسو. لوگ اگر اس چیز کو جاننا چاہتے ہیں تو نکلیں باہر, دیکھیں کہ این جی اوز کا اور سی ایس آر کا کنٹریبیوشن کتنا غضبناک اور کتنا اچھا اور کتنا میگنیفیشنٹ ہے. دیکھیے, سی ایس آر کوئی کمپلسری ایکٹیویٹی نہیں ہے اب تک ہماری کا, اٹس اے والنٹری ایکٹیویٹی. لیکن اس کے باوجود شہباز اسلام صاحب جیسے ادارے, ان کے ادارے
अपने आप को मैंडेटरी समझ के इसमें कंट्रीब्यूशन करते हैं। CSR में पहले तो कंट्रीब्यूशन 1% भी नहीं आता था, अब ये इतना आम हो रहा है कि लोग इसकी कंट्रीब्यूशन को बढ़ा के, इसमें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का भी एक बहुत बड़ा किरदार है, बैंक्स का एक बहुत बड़ा किरदार है जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एंड दे आर पंपिंग मनी इनटू द हेल्थ एंड एजुकेशन सेक्टर्स। ठीक है जी, आप अपना तारुफ करा दें और क्या कहना चाहेंगे आज के इस मौजू की मुनासिबत से। मेरा नाम सलमान सिद्दीकी है और मेरा ताल्लुक सुई सदरन गैस कंपनी से, जो शोबा हमारा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का है, उसके अंदर कुछ जिम्मेदारियां हैं हमारे पास। तो अब मैं ये कहना चाहूँगा कि सुई सदरन गैस कंपनी जैसे इदारे, जैसे हमारा काम बेसिकली गैस की तरसील करना है आपके घर पे, कमर्शियल इदारों में, इंडस्ट्रियल इदारों में, उसके साथ साथ हम ये भी महसूस करते हैं कि हमारी समाजी जिम्मेदारियाँ भी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 15 साल से हमारे यहाँ CSR एक पौधा जो लगा था वो अब थोड़ा बहुत ऊंचा एक दरख्त बनता जा रहा है, जिसके तहत हमारा प्रीडोमिनेंटली तालीम के शोबे पे हमारा बहुत कंसंट्रेशन होता है। हम एजुकेशन को बहुत सपोर्ट करते हैं, जिसमें हम स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स के साथ काम कर रहे होते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के साथ। फिर हम कुछ स्कूल एंड कॉलेजेस की रिपेयर बिल्डिंग्स ही कर रहे होते हैं। इसी तरह हेल्थ सेक्टर के अंदर जो अच्छे लोग काम कर रहे हैं, जैसे भी यहाँ जिक्र हो रहा था AMTF का, SIUT का, MALC का, इनके साथ हमारा कॉपरेशन होता है। इसी तरह और इदारों के साथ भी करते हैं। माहौल को बेहतर बनाने के लिए अपनी कोशिशें करते हैं। अभी हाल ही में आवाम की सहूलत के लिए हमने बायोगैस प्लांट्स लगाए हैं ठट्टा के मज़ाफ़ाती इलाकों में, जहाँ के गैस की तरसील नामुमकिन थी, वहाँ पे वो पहुँच नहीं पा रही थी। तो हम ऑल्टरनेट एनर्जी पे भी काम कर रहे हैं। थर के अंदर जैसे शहबाज साहब ने बताया, हमने वहाँ पे सोलर प्रोजेक्ट्स लगाए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना सिर्फ सुई सदरन बल्कि और बहुत सारे इदारे जो गवर्नमेंट के ऑयल एंड सेक्टर गैस के भी हैं, बैंक्स के भी है, एयरलाइंस में, वो अपने अपने तौर पर अपना रोल प्ले कर रहे हैं। आपको बड़ा इंटरेस्टिंग सा वाकया मैं बताता हूँ सर। ये सिविल हॉस्पिटल एक प्रोग्राम हमने किया, वहाँ पे मरीजों की तादाद और उनको मिलने वाले वसाइल के ऊपर। तो सिविल हॉस्पिटल के साथ ही बिल्कुल अटैच SIUT, बहुत नामवर इदारा और बेहतरीन इदारा। सड़कों पर मरीज रात भी वहीं बसर करते हैं, खाना पीना वहीं गुजर रहा है, और कुछ हॉस्पिटल्स के अंदर भी थे। तो लोगों से जनरली मैंने पूछा कि भाई किस किस्म की सहूलियात उन्हें मुयस्सर है, तो बहुत से लोगों ने SIUT की तारीफ करते हुए इस हद तक कह दिया कि यहाँ पर अगर एक आम आदमी कहीं से भी आ जाए, किसी भी वक्त आ जाए, अगर गुंजाइश नहीं भी है तो फौरी जो ट्रीटमेंट होती है वो दे दिया जाता है वहां पर। और साथ ही गवर्नमेंट का जो इदारा है, हालांकि ये भी गवर्नमेंट की ही ताउन से, लेकिन जो CSR का कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ कि जो SIUT का पूरा स्ट्रक्चर इसी पे बेस करता है, और साथ में जो प्योर गवर्नमेंट फंड से रन करने वाला सिविल हॉस्पिटल है, वहां पे उन्हें डिस्प्रिन और प्रेस्टामोल तक मुयस्सर नहीं होती है। ये हाल है। तो जिनाब आगे समाजी जिम्मेदारियों की बात करते हैं कि आम आदमी की हैसियत से मैं जानना चाह रहा हूं कि हमारे यहाँ लोग दुनिया में मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा मुखैर हजरात पाकिस्तान में बसते हैं, जो एक बताया जाता है कि डोनेशन देने के लिए तो लोग तैयार बैठे हैं, लेकिन अमली तौर पर किसी भी मसले को ऑन नहीं कर रहे होते। कहते हैं कि नहीं ठीक है भाई, ये मेरी तरफ से ये अतिया है, इसको जिस तरीके से आप यूटिलाइज करें आप करें। समाजी जिम्मेदारियों को हम कैसे डेवलप करें कि हर शहरी अपनी जिम्मेदारियां, जहां स्टेट की जरूरत है, जहां स्टेट का काम है वो काम करें, जहां NGOs का काम है वो NGOs काम करें, और बहैसियत एक आम शहरी के मेरी क्या जिम्मेदारियां हैं उसको किस तरीके से हम एड्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिजवान वारसी है और मैं HR की फील्ड से रिलेटेड हूँ। और इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा कि जब गवर्नमेंट के पास सिर्फ एक ही कैंपेन होती है कि जो पोलियो, जब गवर्नमेंट सिर्फ पोलियो के ऊपर काम कर सकती है और तमाम कैंपेन्स को मतलब हर इलाके में TV पे सब जगह मतलब इस चीज़ को वो करती है कि ये पोलियो की मुहिम हम चला रहे हैं, तो इसी तरह गवर्नमेंट को चाहिए कि वो दूसरी मुहिम भी चलाए जिसमें हेल्थ में, जिसमें एजुकेशन में, जिसमें और जो हमारे मुल्क की बेसिक ज़रूरियात हैं उन पे भी काम करे, लोगों के पास जाए, उनसे वसाइल पूछे कि भाई आपके क्या मसले मसाइल हैं। क्योंकि गवर्नमेंट के पास पैसा तो बहुत है, पैसा आ भी रहा है, मगर उसको सही खर्च किस तरह करा जाए ये आज तक किसी को नहीं पता चला। कहाँ खर्च किया जाए ये भी नहीं पता चला, कहाँ जाता है वो पैसा ये शायद पता हो मगर कोई बताने के लिए तैयार नहीं है। एक बहैसियत आम आदमी के मुताबिक हम तो अपने तमाम काम करने के लिए तैयार हैं और तमाम कोशिशें भी कर रहे हैं, तमाम बड़े इदारे कॉर्पोरेट सब मिल के हर उस छोटे आदमी की मदद करने के लिए तैयार है जिसके पास वसाइल नहीं है। मगर जो हमारे मुल्क के करता धरता हैं, क्या उनको इस बात का ख्याल नहीं, उनको ये नहीं नजर आ रहा है ना? उन्हें अगर ख्याल होता तो आज ये मसाइल क्यों एड्रेस हो रहे होते, ये इदारे इतने क्यों बने होते, कॉर्पोरेट सेक्टर क्यों अपनी पार्टिसिपेशन और बना रहा होता। हमने एहतजाज भी कर लिए, रोडों पर भी आ गए, TV शोज भी कर लिए, मगर कब तक आखिर हम ये सब करते रहेंगे। जनाब, क्या वाकई एक आम आदमी अपने मसाइल के हल के लिए संजीदा है, वो सड़कों पर निकलता है? नहीं, आजकल देखा जाए जैसे कि अगर किसी गली मोहल्ले को आप ले लें, वो उनकी अगर गली में लाइट चली जाती है वो उसके लिए बाहर नहीं निकलते, सही है। और दूसरी बात जैसा कि अतीक साहब ने कहा
कि जिस बंदे पे आती है उसको ही पता होता है कि वो किस मरहले से गुजर रहा है, ठीक है। ये आवाम का काम है, और जो डोनेट करते हैं उनको चाहिए वो खुद इदारों में जाएं और देखें वहाँ पे क्या काम हो रहा है, खुद देख के तसल्ली करके फिर पैसा दें, क्योंकि मैंने काफ़ी ऐसे लोग देखे हैं जो हकदार होते हैं, उन तक पैसा नहीं पहुँचता। और वो एक एग्जांपल देता हूँ, लास्ट टाइम मैं एक फिशरमैन से मिला जो कि 1 हफ्ते से वो बोल रहा था कि मेरे पास कोई काम नहीं है, मुझे कोई अगर जॉब है तो वो दिलवा दें। तो इसलिए फिर मैं देखता हूँ कि यार लोगों के पास इतना पैसा है, और ये देखो ऐसे लोग भी हैं जो हफ्ते से, उसने कहा कि हम कभी 1 दिन का खाना खाते हैं, कभी 2 दिन का खाना खाते हैं। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है पूरी आवाम से कि वो निकलें बाहर, देखें अपने इर्द गिर्द, देखें कौन भूखा है, किसको इलाज की ज़रूरत है, और ख़ुद देख कर उसका इलाज करवाएं। ठीक है जी, थैंक यू। वक्त अपने इख्तिताम की तरफ है। मैं दोबारा से अतीक साहब, लास्ट कमेंट्स आपने मुलाहिजा किया कि लोग नहीं निकलते, अपने हक के लिए बात करने को तैयार नहीं है, और इसकी एक वाज़ेह मिसाल हम जब आवाम में जाते हैं, बात करते हैं कि भाई आपने वोट दिया है, और वोट क्यों दिया जाता है कि मुझे साफ पानी मिले, मुझे पुरसुकून माहौल मिले, मेरे बच्चों को अच्छी तालीम मिले, रोज़गार की मैं बात आखिर में करूँगा, कि मुझे सेहत की सहूलियात मिले। जवाब है कि नहीं, हम तो बस वोट इसलिए देते हैं कि वो हक है, वोट देना फ़र्ज़ है, इतना पता है कि वोट देना फ़र्ज़ है, लेकिन क्यों देना है लोगों को नहीं पता, अक्सरियत को। Right of a common man is the privilege and right of a common man is the opportunity. ये बात इतनी डिफ़िकल्ट नहीं है। अगर कोई इंसान इस बात को सोच ले कि उसने ह्यूमैनिटी के तौर पे आगे आकर के इंसान की खिदमत करनी है, तो वो इंसान यही सोचेगा कि उसे कुछ डिलीवर करके जाना है। जाना तो सबने है एक दिन, तो क्या उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्या उसके लिए प्रिविलेज है, और क्या उसके लिए अपॉर्चुनिटी है। अपॉर्चुनिटी को वो अवेल करे जो उसको कुछ बनाकर हमने दी है, और प्रिविलेज ये है कि वो ओहदा उसके पास आ गया है, वो ऑनर उसके पास आ गया है, वो उसको यूज़ करे। तो ये तमाम चीज़ें इसलिए ज़रूरी हैं। लेकिन चैरिटी बिगेंस फ्रॉम होम। हम सबको अपनी मदद आपके तहत खड़ा होना चाहिए, और दुनिया में हमने देखा है बेशुमार नेशंस है, जिसमें चाइना सबसे बड़ी मिसाल है, उन्होंने अपनी मदद आप की है। हम जब तक अपना ढोल बजाते रहेंगे काम नहीं होना। हमें खुद अपनी मदद आप करनी है। मैं अपने लिए क्या कर सकता हूँ, अपने पड़ोसी के लिए क्या कर सकता हूँ, और अपनी नेशन के लिए क्या कर सकता हूँ, ये मुझे करना चाहिए, और मैं कर रहा हूँ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। शहबाज साहब, लास्ट कमेंट। देखिए, मुझे तो बहुत मज़ा आता है जब मैं देखता हूँ कि एज एन ऑर्गेनाइजेशन जो हम CSR में इन्वेस्टमेंट करते हैं उसका इम्पैक्ट। मैं आपको बताऊँ, मेरे एक बच्ची है जो कि जिसको हमने स्पॉन्सर किया, और जब वो MBA कर रही थी IBA से, तो जब मैं उसका इंटरव्यू रहा था तो पता चला वो प्याज बेचने वाली की बेटी है। दिस इज़ द लेवल ऑफ कमिटमेंट फ्रॉम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स जिसकी वजह से ये रिजल्ट आ रहा है। हुनर फाउंडेशन जैसे इंस्टीट्यूट में हमने उन बच्चों को काम करते हुए देखा जो कि मोटरसाइकिल ठीक करते थे, और अल्टीमेटली वो एंटरप्रेन्योर्स बन गए। सो जो कॉर्पोरेट्स इस वक्त इस CSR में नहीं है, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इसमें आए, बिकॉज ट्रस्ट मी, जो लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं उनको बहुत मज़ा आता है इस काम करने में। मुझे तो बहुत मज़ा आता है। फाइनल वर्ड्स। देखें, हकदार को उसका हक मिलना चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होती हैं राइट्स के साथ, और जब आप किसी को ट्रस्ट करके इलेक्ट करते हैं तो गवर्नमेंट को जाहिर सी बात है काम करना चाहिए। लेकिन जहां मसाइल हैं वहां पे NGOs और कॉर्पोरेट सेक्टर अगर मिलके काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट सामने भी आ रहे हैं, जिसकी सक्सेस, जिस तरह से सक्सेस स्टोरी शहबाज साहब ने बताई है, बहुत सारी ऐसी सक्सेस स्टोरीज हैं जो कि आपको पर्सनल सेटिस्फेक्शन देती हैं जब आप ऐसे इदारों में काम करते हैं जो कि भलाई के काम करें, या फलाई अदारे जिन्हें कहा जाता है। तो पर्सनल सेटिस्फेक्शन कम्स फर्स्ट फॉर मी। थैंक यू जी। अफशा साहिबा, मैं बस एंड में यही कहूंगी, बाकी सारी बातें तो खैर सलवा ने, शहबाज ने और अदीक साहब ने सबने कह दी हैं, लेकिन मैं बस एंड में यही कहूंगी कि कॉर्पोरेट सेक्टर तो अपना काम कर ही रहा है, लेकिन एक शिकायत में जो कॉर्पोरेट सेक्टर में कुछ लोगों से भी है कि वो ये बात करते हैं जब आप उनके पास जाते हैं अपनी प्रॉब्लम्स लेके या अपनी उनकी सपोर्ट के लिए, तो वो ये कहते हैं कि जी हम सिर्फ उन्हीं को करते हैं, अगर आपकी कोई जान पहचान हमारे बॉस है तो आप उनसे बात कर लें तो वो आपको सपोर्ट कर देंगे। तो ये एक मुझे बहुत बड़ी शिकायत है, क्योंकि ये चीज़ मैंने फेस की है जब मैं मरकज़ के लिए काम करती थी, तो फेस की मेरी शिकायत भी है ये कुछ लोगों से। एनी हाउ, बट नो डाउट एट ऑल,
اور اس کام کو جیسے شہباز صاحب نے کہا کہ آئیں اس پہ کام کریں, جو لوگ کام نہیں کرتے واقعی اس میں کام کرنے بہت مزہ آتا ہے, کیونکہ ایک اللہ تبارک اقبال کا ایک شعر بھی ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے. سو ہمارے زندگی کا مقصد ایٹ لیسٹ اپنے لیے کام کریں, سب کے لیے کام کریں. افشاں جلیل صاحبہ, مرکز امید سے آپ کا تعلق, بہت شکریہ آپ کا. سلوہ زینب صاحبہ, آپ MLC کو ریپرزینٹ کر رہی تھی, آپ کا بہت شکریہ. شہباز اسلام صاحب, آپ کا بے حد شکریہ. عتیق صاحب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اپنے میزبان منہاج موسوی کو اس چوپال سے اجازت دیجیے. آئندہ ایک اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.